अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं थोड़ा पे अजमल शाह, तुसे वेखते पैने अजमल टीवी हासिलपुर। जनाब आज लुडन बकरा मंडी के पाए रेट चेक करा दिए। माशाल्लाह बकरे जनाब बहुत माशाल्लाह प्यारे प्यारे जनाब बच्चे तुम चेक करावने, क्वालिटी वाइज बहुत अच्छे जनाब। रेट भी पूछ के देने जिन्हें दोस्तों सारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अजमल टीवी सब्सक्राइब कर दियो, नाल घंटी दबाओ ताकि साड़ी हर इस तरह की नई वीडियो पाए तक सब तो पहले पहुंचे। इस भाई को चार बकरे ने जी, उम्र इन्हें चार चार साढ़े चार चार पाँच पाँच महीने। बाकी जनाब रेट के लाला चार रेट कर रही हैं सर जी, है मुनासिब दसो कोई तेती हज़ार जनाब तेती हज़ार रेट कर रही है। बाकी बच्चे माशाल्लाह देखो नकौण वाले माशाल्लाह। इस वाइल कॉल मोबाइल नंबर आ सकता 0390 015 86 89 जनाब रबता नंबर है। इंशाल्लाह पूरी मंडी का विजिट बाइन कराना है, हर तरह का जानवर तुम चेक कराना, क्वालिटी वाला भी जनाब दरमियानी क्वालिटी वाला भी। किन्ने बकरे लाला पाँच के रेट कर रहे सर इन्हों का 33 हज़ार पिछटे। इन्हें उम्र कितनी है? 7-7 माह दे जनाब। मोना ए बकरा माशाल्लाह चेक करो 33 हज़ार मांग रहे। फैना सर किन्ना कर सो जी लम्बने तुसो रबता कर सो खसूसी मोबाइल मोबाइल नंबर है सा 0304 0305 है 18 57 600 600 दा जनाब रबता नंबर ने। इस भाई को भी जनाब किन्ने बकरे लाला पाँच बकरे माशाल्लाह सर के डिमांड कर रहे हैं इन्होंने 32 फैनल सर किन्ना कर सो फैनल 30 हज़ार जनाब। पहले ना बकरा का रेट काफ़ी ही डाउन है, पहले ना जनाब तुम काफ़ी यानी बकरा सस्ता लाभ रही है। ये 30-30 हज़ार कर रही है, फिर भी इंशाल्लाह थोड़ी बहुत प्यार मोहब्बत कर रहे। मोबाइल नंबर आज 0305 4450 7-86 जनाब आज रात नंबर है। 32-32 हज़ार रेट कर रही है, 33-30 हज़ार तकरीबन फाइनल कर रही है। बाकी जनाब तुम को दुंदे बकरे ए दुंदे सारे तकरीबन सारे दो दांत हैं, यानी कि दो दांत बकरे हैं, कोई खस्सी भी हैं कोई आंडले भी हैं। लाला क्या डिमांड कर रहे हैं इन्हें? 42-42 हज़ार कोई प्यार मोहब्बत हो जाए सी कि नहीं होती रबते प्यार मोहब्बत जनाब कर रहे थे 42-42 हज़ार कर रहे हैं दो दांत बकरे हैं माशाल्लाह। देख मोटे ताज़े माशाल्लाह। अदर आप देना मरास 0306 98-91-975 जनाब रबता नंबर जोड़ा थोड़े को सर के रेट कर रहे हैं 65 हज़ार जनाब रेट कर रहे खीरे ने ठीक ठीक खीरे बकरे जनाब उम्र 6 से 7 महीने नहीं इन्हें 65 हज़ार रेट कर रही है। बकरे चेक कर लो माशाल्लाह। मोबाइल नंबर आ सदा 0300 78 76 950। बाकी जनाब तुम फेस इस वास्ते चेक रहने ताकि तुम नाल बंदे का भी आइडिया हो यार किस बंद जन्दे को जानवर हैं। ये ब्रीडर टाइप बकरे खलोते लला इस बकरे का क्या रेट कर रही हैं? जोड़े का 81 1,80,000 जनाब जोड़े का रेट कर रही है। खीरे न खीरे बकरे चेक कर लो माशाल्लाह। बाकी रेट थोड़ा ज़्यादा मांग रही है क्योंकि मंडिया इस तरह के अजकल बहुत रेट अगे ना कम है ना। सर के बकरे रेट कर देगा 45 हज़ार खीरे न सारे खीरे फैनल सर किन्ने कर रहे हैं जेडे लम्बने तुस हाँ जी जनाब 42-42 कर रही है। बाकी भी रबते प्यार मोहब्बत उसी इंशाल्लाह। बकरे चेक कर लो 7 बकरे लाट है आज रबते नंबर आस 0308 55 45 880 884 जनाब रबते नंबर है भाई का 42-42 फिलहाल मांग रही ने तो इंशाल्लाह मोहब्बत कर रहे थोड़े नाल। हाँ होर भी कह रही है कि होर भी छोड़ दो दो काले माशाल्लाह खलोते हैं चेक करो बहुत प्यारे माशाल्लाह ठीक
ماشاءاللہ جی ماشاء سر کیا ڈیمانڈ جوڑے دیے دیونے کتنا دے فائنل 75,000 دے عمر انہوں نے کتنی کتنی ہے چھ چھ مہینے بھائی نے کیا لے دے لے دے لے نے دوویں بھائی اکے بکری دے بچے ہیں باقی بھی رابطے نال ان شاء اللہ محبت کر رہے تھوڑے نال اس بھائی کو موبائل نمبر آتا 0308 86 3 8 3 گلے لاچ یہ چیک کرو ماشاء اللہ باقی تمہیں ہور ریٹ لے کے دینا ماشاء اللہ چنگے چنگے بکرے بھی کھلوتے ہیں اگر کوالٹی وائز ہیوی ویٹ پٹھے ہیں پٹھے ہیں کتنی ہے پٹھے ایک ریٹ کر رہے ہیں جناب چھوٹے چھوٹے کنا والے ہیں یہ کہڑی نسل ہے 21,000 چھوٹے کنا والی کہڑی نسل ہے بنو کاٹ بنو کاٹ ہی ہے جناب نسل 21,000 کر رہا ریٹ پٹھا چیک کر لو تقریباً 5-5 6-6 مہینے کے پٹھے ہیں آدھا موبائل نمبر سوچا 0301 79 7 72 جناب رات کا نمبر ہے باقی ماشاء اللہ کوئی اچھی رینج اچھا یہ لاٹ لو تو وہ بھی تو مل جاتی ہے لگتی بہت دل دین منڈی ہے جناب یہ بالکل ضلع لگتا ہے ویاڑی تحصیل ویاڑی لگتی ہے جناب شہر لڈین کرم پور روڈ دے لوکیشن ہے بھائی باقی تمہیں بکرے ماشاء اللہ اتحاد سر کتنے بکرے لکھ لیتے کیا ریٹ کر رہی ہیں دادا 60,000 مناسب 55,000 ہے عمر کتنی ہے کھیرے نا سارے 8-9 مہینے کی عمر کھیرے 55,000 ڈیمانڈ باقی رابطے ان شاء اللہ پیار محمد کریں موبائل نمبر سوا دا 0300 پورا 72 79 659 جناب رابطہ نمبر ہے یہ بچہ ماشاء اللہ پیارا ہے باقی ناگرے ڈبے لو تو یہ بھی نہ کلو اس طرح موجود کلو سر انہیں جوڑے کا کی ریٹ کر رہے ہیں جی موہن مناسب 140 دے رابطہ نمبر وہی اسے بھائی کو جی جناب لاٹ اے پہ اسے بھائی کو کھلوتے ہیں 70,000 سر ایک کا ریٹ کر رہے ہیں اس بھائی کو بھی ماشاء اللہ کافی بکرے کھلوتے ہیں کنے بکرے لالا 16 کے ریٹ کر رہے ہیں 16 کا جی ایز مناسب نہیں نہیں فائنل دسو نا کتنی ایک سو پیار محمد کی آخ ہے کی 27 دیونے پکے گاڑ 100 ہی نے 27,000 سستے بکرے پوری منڈی چ دیکھو جناب وہ بھائی 34 مانگ رہی ہے فی الحال ایک بھائی 27,000 دس رہی ہے 27 فائنل دے دسا رابطہ نمبر سوا دا 0300 پورا 51 792 جناب یار تو کتنا دینے مزاق کر رہی ہے چھوڑ نہیں کوئی پیار محبت 32,000 یہ 32 دس رہی ہے لیکن جہاں دوسرا بندہ ہے وہ 27 آخری لیکن وہ تو مال جانور وہ نہیں وڈیاں بکرے والا تیرے ہاں جی میرے اے کنے دین 27 نو دیونے گھر 100 نو دیونے 27 اے 27 والا ادلی سائیڈ والی دی کوئی بندہ ساڈے نال موبائل نمبر تے بات تمیز نہ کرے بے 100 چھڑ دو 50 چھڑ دو صحیح رابطہ نمبر دا سادہ رابطہ نمبر 0315 0315 6436 6436 0017 0017 جناب اس بھائی دا رابطہ نمبر ہے باقی ہر طرح دا ماشاءاللہ جانور کھلوتا ہے کافی بھی پٹھا بھی کھڑوتی ہیں بکریاں بھی کھڑوتی ہیں ہر طرح جانور کھلوتا ہے ویڈیو پسند آئے لائک شیئر کمنٹ ضرور کریا ہے انشاءاللہ اگلی ویڈیو مل سا بہت جلد اللہ حافظ